हाफिज साहब के बयानात के लिए हाफिज साहब के ऑफिशियल चैनल हाफिज अब्दुल सत्तार स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। क्या किया? पूरी जिंदगी गुनाह किया, पूरी जिंदगी कभी अल्लाह को नहीं माना। एक तौबा की सिर्फ उसने, एक तौबा, और अल्लाह ने बताओ क्या किया उसके साथ, जन्नत में उसको ले गए। तो मेरे भाई, तौबा बहुत बड़ी नेमत है और आमादा करना चाहिए इंसान को कि वो तौबा करता रहे। अभी कल की बात है, शाम की, मैं अपने हदीस पढ़ रहा था तो उसमें एक हदीस आई, क्या लिखा हुआ था कि जब भी गुनाह हो जाए, जब भी गुनाह हो जाए फौरन तौबा कर लो। हर किसी इंसान को शब्बे बरात नसीब नहीं होती है। समझने वाली बात है, जो बेवकूफ है उनके समझ में नहीं आने वाली क्या बोला है। दोबारा फिर सुनाते हैं, जब भी गलती हो जाए, गुनाह हो जाए, फौरन तौबा कर लो, क्योंकि शब्बे कदर हर इंसान को नसीब नहीं होती है। जब भी गुनाह हो जाए फौरन तौबा करो, फौरन। नबी ने क्या फरमाया? गुनाह गलती करना गलती नहीं है, गलती करना गलती नहीं है, गलती करके तौबा ना करना गलती है। अगर कोई बात ये इंसान समझ जाए तो वो समझो कामयाब है। अभी एक इंसान ने चोरी कर ली, उसने गलती नहीं की, क्यों? वो गलती नहीं है। अल्लाह खुद कहता है कि मेरे बंदे नादान हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं। उसने गलती नहीं की, अब वो उसने जो तौबा नहीं की है, असल में वो गलती है। अल्लाह खुद कहता है कि अगर तुम लोग गुनाह करना छोड़ दो, अगर तुम लोग गुनाह करना छोड़ दो तो हम ऐसे लोगों को पैदा करेंगे जो गुनाह करें और फिर तौबा करें। क्यों? अल्लाह ताला को तौबा से प्यारी कोई महबूब चीज है नहीं, बहुत प्यारी चीज है अल्लाह ताला को तौबा। और यहाँ तक है कि जब कोई नौजवान तौबा करता है तो 40 दिन के लिए कब्र का अजाब हटा दिया जाता है उस तौबा की बरकत से। इतनी फजीलत है। तो मेरे भाई, आज शब्बे कदर की रात है, अल्लाह ताला को रो रो के मना लो। और साल में जितने भी गुनाह हुए हैं, साल में क्या, जब कोई इंसान रोता अल्लाह ताला के सामने तो अल्लाह पूरे गुनाह माफ करता। ये नहीं कि जो गुनाह किया वही माफ होगा, सब गुनाह मिटाए जाते हैं, सब खत्म। जैसे कॉपी पे कुछ लिखा और उसको बिगाड़ दिया तो सब कुछ खत्म। तो अल्लाह वैसे ही गुनाह खत्म करता है। अब उसके बाद जो गुनाह करेगा वो गुनाह उसका लिखा जाएगा। तो मेरे भाई, तौबा बहुत बड़ी नेमत है। लोगों को आमादा करते रहे, लोगों को बताते रहे, लोगों को समझाते रहे कि मेरे भाई तौबा करो, तौबा करो, अल्लाह ताला से तौबा करो, अपने गुनाहों की माफी मांगो। क्यों? कि पता नहीं, हो सकता है कि कभी रात ऐसी हो जाए कि हम रात में सोएं और सुबह मेरी आंख खुले तो हम बिस्तर पे हो ना, मेरी रूह खड़ी हो और घर वाले हमें उठा रहे हो, हम अपने घर वाले को छुएं और उनको छू भी ना पाए। तो मेरे भाई, कभी ऐसा ना हो कि हम रात में सोएं और सुबह अगर आंख खुले तो बरज़ख में पाए अपने आप को। इसलिए कि जब रात में इंसान सोए तो ज्यादा नहीं, सिर्फ 2 मिनट वो अल्लाह ताला से कहे कि अल्लाह, हमने दिन भर में जितने भी गुनाह किए, जो गलती की, हमें माफ कर दे, और जिसका हमने दिल दुखाया है हमें माफ कर दे, उसको भी तौफीक दे, वो भी हमको माफ कर दे। जो बड़े बड़े उलमा हैं, जो दीन का काम करते हैं, वो यही रात में करते हैं। कभी देखो, अकेले कमरे में लेट के लाइटें बंद कर लो, 2 मिनट के लिए सोचो कि एक दिन क्या होगा जब अंधेरे कब्र में हम लेटे होंगे। ये मोबाइल ने तो सब कुछ खत्म ही कर दिया है मुसलमान को, सब कुछ, उसको कुछ दिखता ही नहीं है। जुमा को गए थे मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए, तो मौलवी साहब ये बात बता रहे थे, तो हमें सुन के बड़ा अंदर से खौफ लगा। वो कहने लगे कि इंसान को महीने में, 2 महीने में, 3 महीने में जब वो ज्यादा गुनाह करने लगे, मतलब बहुत गुनाह कर रहा है, गुनाह से बाज नहीं आ रहा, तो उसके चाहिए कि रात में दरवाजा बंद कर ले, खिड़की बंद कर ले, लाइट बंद कर दे और अपने कमरे में लेटे और ये तसव्वुर करे कि हम कब्र में लेटे हुए हैं। ये तसव्वुर करे वो
اور یہ سوچے کیوں کہ موت ایسی چیز ہے جو انسان کو نیک اعمال کرنے پر مجبور کرتی ہے، آمادہ کرتی ہے۔ تو موت کو یاد کرو میرے بھائیوں، وہی ایک ایسی چیز ہے جو خواہش کو توڑتی ہے۔ تو کبھی لیٹو اندھیرے کمرے میں لائٹ بند کر کے، تو انسان کو لگتا ہے کہ آج ہم اپنے گھر پہ ہیں، ایک دن ایسا آنے والا ہے۔ کوئی یہ مت سوچے کہ ہم قیامت تک لیے زندہ ہیں۔ مسلمان کی سب سے بڑی یہی غلط فہمی ہے۔ وہ کیا کرتا ہے؟ جنازے دیکھتا ہے روز، کہیں وہاں سے خبر آ گئی ہے دیکھو مر گیا، کہیں وہاں سے خبر آ گئی ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ اس کے دل میں معلوم کیا ہوتا ہے؟ اس کو مرنا تھا، مر گیا، ہم نہیں مریں گے۔ وہ بیمار تھا، گاڑی زور چلائی، اس نے مر گیا، ہم تو دھیرے چلاتے ہیں۔ وہ تو کمپنی میں کام کرتا تھا، مشین گر گئی اس کے اوپر، ہم تو دوسرا کام کرتے، ہمارے اوپر مشین گر ہی نہیں سکتی، ہم کیوں مریں گے؟ دیکھ روز رہا جنازے اپنی آنکھوں سے، لیکن تیاری کچھ نہیں ہے۔ تیاری کچھ بھی، جو تیاری تھوڑی بہت تھی مسلمانوں نے، وہ بھی اس موبائل نے ختم کر دی۔ تو میرے بھائی، موبائل بہت اچھی چیز ہے۔ کیوں؟ اس میں قرآن ہے، اس میں حدیث ہے، اس میں قرآن کی تلاوت ہے، نماز کے شرائط، نماز کے فرائض، غسل کے فرائض، توبہ کیسے کرے، گناہ کیسے چھوڑے، سب کچھ اس میں موجود ہے۔ تو موبائل تو بہت اچھا ہے، اور جو گناہ کے لیے استعمال کرتا ہے اس کے لیے موبائل بہت خراب چیز ہے۔ یا تو یہ موبائل جنت کا باغ ہے، یا تو پھر جہنم کا گھڑا ہے۔ اگر کوئی صحیح استعمال کر رہا ہے نیک کام کے لیے تو جنت کا باغ ہے، اور غلط کام کے لیے کر رہا ہے، جیسے سٹا لگانا، غلط چیزیں دیکھنا، جو سٹا آج کل چل رہا ہے میچوں کے اوپر، وہ بھی تو گناہ ہے، وہ بھی تو گناہ ہے۔ اس کو کہاں لے جاؤ گے؟ وہ بھی تو گناہ ہے۔ غیبتیں کرنا، ایک دوسرے کی باتیں ایک دوسرے کو پھیلانا، یہ بھی تو گناہ ہے۔ تو میرے بھائی، جو صحیح موبائل استعمال کرتا ہے اس کے لیے جنت کا باغ، اور جو غلط استعمال کرتا ہے اس کے لیے جہنم کا گھڑا۔ تو میرے بھائی، اپنے موبائل کو پاک صاف رکھو، اتنا پاک صاف رکھو کہ اس کے اندر تم قرآن مجید کی تلاوت کر سکو، قرآن پڑھ سکو اپنے موبائل میں۔ آج شب قدر کی رات ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمان بھائیوں کے گناہوں کو معاف فرمائے، اس لیے کہ آج ہی کے دن تقدیر کے فیصلے ہوتے ہیں، اور ایک سال کے اندر جس انسانوں کی روح قبض کی جائے گی اس کے نام لکھے جائیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ اس لسٹ میں ہمارا بھی نام ہو سکتا ہے تمہارا بھی نام ہو۔ تو میرے بھائی، نیک اعمال کرو، اس کے لیے زندگی ابھی اندازہ لگاؤ کہ اگلی سال کتنے لوگ تھے ہمارے ساتھ، کتنے لوگ تھے شب قدر کی رات میں۔ آج وہ لوگ نہیں ہیں دنیا میں، کیوں؟ چلے گئے، نصیب